हैरत की बात है, हर वो शख्स माफी मांगता है जिसने दिल दुखाया ही ना हो, पर वो लोग कभी माफी नहीं मांगते जिन्होंने दिल के टुकड़े किए हों। हम समझते हैं कि अल्लाह हमें ऊपर से देख रहा है, जबकि वो तो हमें अंदर से देखता है। नसीहत किसे करें साहिब, नसीहत किसे करें साहिब, यहाँ तो हर शख्स कहता है मैनू पता है। जब हम किसी रिश्ते से थकने लग जाते हैं, तब हमें इसमें सिर्फ खामियां ही नजर आने लगती हैं। कितने ताज्जुब की बात है, जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इंसान कुत्तों की मिसाल देते हैं। तमीजदार होने का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि हजारों बातें दिल में ही रह जाती हैं। है रूह को समझना भी जरूरी, महज हाथों का थामना साथ नहीं होता। किसी रिश्ते को कितनी भी मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। उरूज पर तो हर कोई मिलाता है हाथों में हाथ, मुश्किलों में जो साथ चले उन्हें हम यार कहते हैं। अगर कुत्ते को इंसान 3 दिन रोजाना खुराक डाले तो कुत्ता 3 साल उस इंसान को नहीं भूलता। अगर इंसान को इंसान 3 साल खाना दे तो इंसान 3 दिन बाद भूल जाता है। मुखलिस रिश्ते हमेशा याद रहते हैं, लफ्जों में भी, दिलों में भी और दुआओं में भी। जितना ज्यादा सोचोगे उतनी ज्यादा अजियत में रहोगे। या तो अपने आप को मजबूत कर लो या मसरूफ कर लो। गलती पर पर्दा तो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात डाल सकती है। इंसान तो सिर्फ ऐब उछालना जानता है। जनाजा रहबरी करता है पीछे चलने वालों की, उन्हें वो रास्ता दिखाता है जो वो भूल बैठे हैं। किसी के बुरा कह देने से ना हम बुरे हो जाते हैं ना अच्छे। अपनी जुबान से हर शख्स अपना ज़र्फ दिखाता है, दूसरों का अक्स नहीं। खाली जरूरतें पूरी करने से रिश्ते कभी नहीं निपटे। जरूरतें तो आप अपने मुलाजमीन की भी पूरी करते हो, जरूरतें तो आप उनकी भी पूरी कर देते हो जिनको आप जानते तक नहीं। असल चीज है एहसास। जब तक एहसास पैदा नहीं होगा, रिश्ता निभता नहीं, घसीटा जाता है। जिंदगी में एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान हर रिश्ते की हकीकत से वाकिफ हो जाता है। तब कुछ लोग तो दिलों में अपनी जगह बना लेते हैं और कुछ लोग हमेशा के लिए दिल से निकल जाते हैं। दानाई का ताल्लुक बालों की सफेदी से नहीं, अक्ल और तजुर्बे से है। दिल स्याह हो तो दाढ़ी के सफेद बालों की क्या वक़्त। पता है लोग हमें जीते जी क्यों मार देते हैं? क्योंकि हम उन्हें ये इख्तियार देते हैं कि उनके जो जी में आए हमारे साथ वैसा सलूक करें। गलती उनकी नहीं होती, बिल्कुल नहीं। गलती सरासर हमारी होती है, क्योंकि हम अपनी इज्जत नफ्स भी उन्हें थमा देते हैं। असल नापाकी तो अंदर की नापाकी है, बाकी सब तो आसानी से धुल जाता है। सीखने वाले के लिए रास्ते हजार और ना सीखने के लिए बहाने बेशुमार। अगर मगर लेकिन का अंजाम काश और हसरत के सिवा कुछ नहीं। बेटियां बड़ी हो जाएं तो शक की दीवार ऊंची करने की बजाय मोहब्बत की रस्सी को दराज कर लेना बेहतर होता है, क्योंकि मोहब्बत की लगाम तरबियत पर आंच आने नहीं देती। हमारे अच्छे या बुरे होने का तायुन हमारे चुने गए रास्ते नहीं करते, बल्कि वो रास्ते करते हैं जो हमने नहीं चुने होते। वो फैसले इंतखाब करते हैं जो हमने मुयस्सर होने के बावजूद नहीं लिए होते। परवाह करने वाले ढूंढिए, इस्तेमाल करने वाले तो आपको खुद ढूंढ लेंगे। मोहब्बत समेट लेती है जमाने भर के रंजो हम। सुना है दोस्त अच्छे हों तो कांटे भी नहीं चुभते। रवैयों और लहजों की पहचान रखने वाले दोहरा अजाब सहते हैं। सब कुछ जानकर अनजान जो बनना पड़ता है। अपनी अंधेरी कब्र को खुद रोशन करने की तैयारी करें। आज जिंदा इंसान से लोग वफा नहीं करते, कल मिट्टी के ढेर के लिए दुआ कौन करेगा।
اپنے دل کو مضبوط کرو اور ہر ایک سے توقع رکھنا چھوڑ دو کہ وہ تمہاری بات سمجھے گا۔ ہر بات ہر ایک کے لیے نہیں ہوتی۔ جس گھر میں بچپن بیتا وہ باپ کا گھر کہلایا، جس گھر میں بیاہ کے آئی وہ شوہر کا گھر کہلایا، ہر دھوپ چھاؤ سہی جہاں وہ آج بیٹے کا گھر کہلایا۔ ساری عمر گزر گئی اپنے ان گھروں کو سنوارنے میں، آج پتہ چلا میرا تو کوئی گھر تھا ہی نہیں۔ کسی کے خلوص اور پیار کو اس کی بے وقوفی نہ سمجھو، ورنہ کسی دن تم خلوص اور پیار تلاش کرو گے اور لوگ تمہیں بے وقوف سمجھیں گے۔ ایک عورت کی سب سے بڑی غلطی ہے کہ وہ کتنے ہی سال ضائع کر دیتی ہے کہ شاید بندہ بدل جائے۔ کبھی بھی کسی انسان کی طرف سے اپنی ناقدری پر نہ اڑنا، کیونکہ قدر و قیمت کا تعین ہمیشہ وقت کرتا ہے اور درجات اوپر متعین ہوتے ہیں۔ اگر انسانی رویوں میں الجھو گے تو زندگی بھر الجھ کر رہ جاؤ گے۔ بس عیب اور غیب کے جاننے والے کے ساتھ اپنے معاملات سلجھائے رکھو، ساری الجھنے اور مسائل دور ہو جائیں گے۔ کچھ لوگ ہوائی چپل کی طرح ہوتے ہیں، ساتھ تو دیتے ہیں مگر پیچھے سے کیچڑ اچھالتے رہتے ہیں۔ جھوٹا کبھی عزت نہیں پا سکتا، چاہے اس کی پیشانی سے چاند نمودار ہو جائے۔ سچا کبھی ذلیل نہیں ہوتا، چاہے سارا جہان اس پر تالیاں بجائے۔ تمام رشتوں میں سے سب سے کمزور رشتہ ہماری روح کا ہے، نہ جانے کب چھوٹ جائے۔ توبہ کرنے میں دیر مت کیجیے۔ ہم مشکل حالات میں انتظار کرتے ہیں کہ بھئی تنگی کے بعد آسانی آئے گی، مگر آسانی تو اللہ تنگی کے ساتھ ہی دیتا ہے۔ ہم انسان مشکل کو دیکھتے ہیں اور اس کو سوچتے رہتے ہیں اور اس کے ساتھ ڈھیروں آسانیاں بھول جاتے ہیں۔ لمبی امیدوں سے دور رہا کرو، کیونکہ وہ تمہارے پاس موجود نعمتوں کو حقیر بنا دیتی ہے۔ اصل محبت تو یہی ہے کہ جیسی بھی تلخی ہو جائے، کتنی بھی شدت کی ناراضگی ہو جائے، مگر اپنے دل میلے نہ کیے جائیں، انا کی دیوار نہ تعمیر کی جائے۔ چیزوں سے لاپرواہی برتو اور انہیں گم کر دو، قیمتی انسان کی پرواہ کرو اور انہیں گم نہ ہونے دو۔ اگر کوئی شخص آپ سے محبت کر ہی بیٹھا ہے تو اس کو رلانے سے گریز کریں، کیونکہ اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں، قطرہ قطرہ کر کے آپ کی محبت بہہ جائے گی۔ کسی شخص کی چاہ لڑکی کے دل میں اتنی ہلچل نہیں مچائے کہ اپنے گھر والوں کی چاہت کو ہی نظر انداز کر دے۔ یاد رکھیے، محبت کرنا گناہ نہیں، مگر محبت میں بہک جانا گناہ ہے۔ دنیا کو تم کبھی خوش نہیں کر سکتے۔ اگر تم سادہ ہو تو دنیا تم پر ہنسے گی، اور عقل مند ہوئے تو حسد کرے گی۔ محبت کو ہم نہیں، محبت ہمیں چنتی، اور محبت جسے چنتی ہے اس سے سارے اختیار لے لیتی ہے۔ پھر انسان محبت کے تابع ہو جاتا ہے۔ کسی کی کیا مجال محبت کو بھول جائے، وہ اپنا آپ بھلانے ہی نہیں دیتی۔ بچہ